बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। क्या ये जिन्नात वाकई अपनी शक्लें बदल सकते हैं? और इस बात की पहचान क्या है कि किसी शख्स के जिस्म पर वाकई कोई जिन काबिज़ हो चुका है? और ये जो जानवर हमारी नज़रों के सामने मौजूद हैं, क्या ये वाकई जानवर हैं या फिर कोई जिन जिसने अपनी शक्ल को बदल रखा है? सूरह अदरियात में एक शारे बारी ताला है कि हमने जिन और इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इस आयत मुबारका से ये बात वाज़िह हो जाती है कि जिन्नात भी इंसानों की तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पैदा करदा एक मखलूक हैं, और इन दोनों मखलूक़ात का एक साथ ज़िक्र करना इन दोनों में बहुत सी सिमिलैरिटीज़ की वजह से है। वैसे तो इंसान और जिन्नात की एक अलग अलग दुनिया है, लेकिन ये दोनों रहते एक ही दुनिया में हैं, लेकिन डायमेंशन अलग अलग हैं। इन्हें भी इंसानों की तरह अक्ल व शऊर दिया गया है। इनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़ुव्वत फ़ैसला रखी है, और इन्हें इस बात का मुकम्मल हक़ दिया गया है कि चाहे वो किसी बात को माने, चाहे तो इनकार कर दें। मगर रोज़े क़यामत इनका भी इंसानों की तरह एहतसाब होगा। ये भी इंसानों की तरह खाते पीते हैं, जज्बात रखते हैं, शादियाँ करते हैं और अपनी नस्ल को आगे बढ़ाते हैं। एक ख़ास मुद्दत के बाद इन्हें मौत से भी गुज़रना होता है। और इन जिन्नात में काफिर जिन भी हैं और मुसलमान भी। जिन्नात आम तौर पर इंसानों की ज़िंदगी में कोई मुदाखलत नहीं करते जब तक कि इन्हें मजबूर या तंग न किया जाए। जो चीज़ जिन्नात को इंसानों से अलग बनाती है वो ये कि जिन्नात इंसानों को नज़र नहीं आते जब तक कि वो किसी जानवर या इंसान की शक्ल ना ले लें, जबकि इनकी असल सूरत में इन्हें इंसान नहीं देख सकते, लेकिन ये इंसानों को देख सकते हैं। जिन्नात की भी अपनी खुसूसियात और ताकत के हिसाब से बहुत सारी अक़साम हैं। जिन्नात अपनी शक्ल और सूरत को जानवरों में मसलन सांप, ऊँट, गधे, घोड़े या किसी भी परिंदे वगैरह में बदल सकते हैं, लेकिन इनकी ये शक्लों की तब्दीली कैसी होती है हमें इस बारे में कोई नॉलेज नहीं, क्योंकि इस्लामी रवायात में इसका कोई जिक्र नहीं मिलता। जबकि इंसानों की शक्ल में खबीस जिन्नात किसी भी शक्ल में आकर किसी भी शख्स के सामने आ सकते हैं, फिर चाहे वो नींद की हालत में किसी ख्वाब में हो या फिर जाग रहा हो, सिवाय नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक के, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि शैतान हर इंसान की शक्ल में आ सकता है सिवाय मेरे। हज़रत अबू सईद खिज़री रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीने में कुछ जिन्नात ने इस्लाम कबूल कर लिया है, लिहाजा अगर तुम कोई सांप देखो तो 3 मरतबा अजान दो कि वो चला जाए, और अगर वो तब भी ना जाए तो उसे कत्ल कर दो। इस हदीस मुबारका से बात वाज़िह हो जाती है कि जिन किसी जानवर की शक्ल में, बिलखुसूस सांप की शक्ल में इंसानों के सामने आ सकता है तो 3 मरतबा अजान सुनकर वो खुद ही वहाँ से वापस चला जाएगा, क्योंकि आम तौर पर शैतानी जिन्नात ही इंसानों को परेशान करने के लिए अपना रूप बदलते हैं, जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम सुनकर वहाँ से भाग जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रसूल ने बैतुल खुला जाने पर, नए कपड़े पहनने पर और खाना खाने तक की दुआएं तलकीन फरमाई, जिनका मकसद यही था कि कोई भी शैतानी जिन्नात जो कि आसपास मौजूद हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इस कलाम को सुनकर वहाँ से भाग जाएं, किसी भी तरह से इंसानों के काम में वो शामिल ना हो सके, क्योंकि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब भी तकबीर पढ़ी जाती है तो शैतान वहाँ से खौफ खाकर दूर भाग जाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का एक वाक़या बहुत ही मशहूर है कि वो सदका और फितराना की खजूरों की हिफाजत के फ़राइज़ पर तैनात थे कि शैतान इंसानी शक्ल में आकर इन खजूरों को चोरी करने लगा। हज़रत अबू हुरैरा ने उसे पकड़ लिया तो ये शख्स मिन्नत समाजत करने लगा, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे छोड़ दिया, लेकिन ये शख्स मुसलसल 3 दिन तक ऐसे ही करता रहा, और हर बार हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पकड़ लेते, लेकिन तीसरी बार उसे पकड़ने पर उस शख्स ने कहा, मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें ऐसा वजीफ़ा बताऊंगा कि अगर तुम इसे सोते हुए पढ़ लो तो कोई भी शैतान तुम्हारे करीब तक नहीं आ सकता, और वो है आयतुल कुर्सी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये वाक़या हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्दीक की कि हाँ वो शैतान ही था। वैसे तो वो झूठा है, लेकिन ये बात उसने बिल्कुल सच की है। अब सबसे अहम बात यह है कि शैतान जिन की पहचान हम इंसान कैसे करें कि सामने वाकई कोई जानवर मौजूद है या कोई जिन किसी इंसान के जिस्म पर काबिज़ है या इस शख्स को कोई दिमागी मर्ज़ है। इसकी बहुत सी निशानियां हैं जो कि आपको अच्छी तरह से ऑब्ज़र्व करनी चाहिए। जैसे कि पहली बात तो हम डिस्कस कर चुके हैं कि अगर कोई जिन किसी जानवर की शक्ल में आता है तो 3 मरतबा अजान दे दें तो वो खुद ही वहाँ से गायब हो जाएगा।
یعنی آپ یہ سمجھ ہی نہیں پائیں گے کہ یہ آیا کس راستے سے تھا اور اچانک سے کس راستے غائب ہو گیا۔ لہٰذا دوسری بات وہ یہ کہ اگر یہ جنات کسی انسانی جسم پر قابض ہو جائیں تو اس کی پہچان کیسے ہوگی؟ پہلی بات تو یہ ہمارے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جنات کے جسم انسانوں کی طرح نہیں ہوتے، بلکہ ان میں ریڑھ کی ہڈی بالکل بھی نہیں ہوتی جیسا کہ انسانوں میں ہوتی ہے۔ ان کا جسم برفانی سمندر میں موجود والرس یا سی لائن کی طرح گوشت کے لوتھڑے جیسا ہوتا ہے، جیسا کہ پرانے وقتوں میں پانی کے مشکیزیں ہوا کرتے تھے۔ لہٰذا ان کے انگوٹھے بھی نہیں ہوتے جو کہ ہڈی کی وجہ سے بنتے ہیں۔ جب یہ کسی جسم پر قابض ہوتے ہیں تو سب سے بڑی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ شخص اپنی آنکھیں نہیں جھپکتا، وہ اپنی آنکھوں کو ایک جگہ پر مسکور کر لیتا ہے، بالکل مردے کی طرح، جیسے کوئی بڑا سانپ اپنی نظروں کو ایک جگہ پر ٹکا لیتا ہے۔ مسلسل ایک ہی جگہ پر دیکھ کر اس کی گردن، اس کی آنکھیں اور اس کی پلکیں بالکل ایک ہی جگہ پر سٹل ہوں گی۔ دوسری علامت یہ ہے کہ اس شخص کے پاس آپ کو ایک ایسی اسمیل آئے گی جیسے کوئلے پر گوشت کو پکایا جا رہا ہو۔ جب بھی آپ کسی ایسے آسیب زدہ گھر میں داخل ہوں اور آپ کو وہاں اسی طرح کی اسمیل آئے تو سمجھ جائیں کہ یہاں پر آس پاس کہیں پر جنات موجود ہیں۔ آسیب زدہ شخص آنکھیں اٹھا کر اوپر کو نہیں دیکھ سکتا، اس کی پلکیں بالکل جھکی رہتی ہیں، اس کا دل بالکل بوجھل ہو جاتا ہے جیسے کسی نے مٹھی میں پکڑ لیا ہو۔ چوتھی علامت یہ ہے کہ اس شخص سے آپ کو ایک ایسی اسمیل آئے گی کہ جیسے کسی جانور کی کھال کو کئی دنوں کے لیے رکھ کر چھوڑ دیا جائے۔ پانچویں علامت یہ ہے کہ وہ شخص ایسی چیزوں کو دیکھنے کا دعویٰ کرے گا جو کہ موجود ہی نہ ہو۔ ایسا شخص چیخو پکار کرے گا، خوفزدہ ہوگا اور اس کی آواز کافی بھاری ہو جائے گی، جس کا علاج تکبیر یعنی اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کرنے والے ہر کلام سے ممکن ہے، کیونکہ اس طرح کے شیطانی جنات اس کلام سے خوف کھاتے ہیں۔ اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جنات کو بغیر دعا والی آنکھ سے پیدا کیا گیا ہے، اور آنکھ کا سب سے بہترین علاج پانی ہے۔ لہٰذا ایسی جگہ پر جہاں پر جنات کی موجودگی کا شبہ ہو وہاں پر وضو کرنا چاہیے۔ تیسرا علاج جو کہ علام الدین سہوتی فرماتے ہیں کہ گھر میں سفید مرغ پال لینا چاہیے جس میں کوئی داغ نہ ہو، اور اس کی حکمت انہوں نے یہ بتائی کہ فرشتے چونکہ سفید روشنی سے بنے ہیں اور جہاں پر بھی یہ جاتے ہیں اذان دے کر اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کرتے ہیں۔ لہٰذا صبح سویرے جب یہ سفید مرغ اذان دیتا ہے تو جنات کو لگتا ہے کہ یہاں پر شاید فرشتے موجود ہیں، اور وہ اسی خوف سے اس جگہ کو چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ اگر زندگی میں کبھی آپ کا گزر ویران صحرا یا جنگل وغیرہ سے ہو تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذان دینے سے یا اللہ رب العزت کا ذکر اونچا کرنے سے کوئی وجہ ہی نہیں کہ ایسے جنات اس جگہ سے غائب نہ ہو جائیں۔ جادوگر جنات کو قابو کر کے ان سے کام لیتے ہیں، اور آپ نے کبھی ایسا نہیں دیکھا ہوگا کہ جنات جادوگروں یا انسانوں کو قابو کر کے اپنی مرضی سے ان سے کام نکلوائیں، جو یہ ثابت کرتا ہے کہ انسان تمام مخلوقات سے یعنی جنات اور فرشتوں سے افضل ہے، عقل اور شعور کے حساب سے۔ اسی لیے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد جب ان دونوں مخلوقات سے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کروایا گیا، اور اسی لیے کروایا گیا کہ انسان ان دونوں مخلوقات سے افضل ہے، کیونکہ اس وقت وہاں پر فرشتے بھی موجود تھے اور شیطان بھی جو کہ جنوں میں سے تھا، اور اس نے انسان کی اس برتری کو ماننے سے انکار کرتے ہوئے اللہ رب العزت کے حکم کو بھی جھٹلا دیا۔ اس کے بعد شیطان کو ذلیل و رسوا کر کے بارگاہ الہی سے نکال دیا گیا، اور اسی کی نسل آج تک اسی طرح کافر اور منکر بن کر انسانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش میں لگی ہوئی ہے، اور قیامت تک کرتی رہے گی، کیونکہ شیطان اپنی اس تذلیل کا بدلہ انسانوں کو نقصان پہنچا کر لینا چاہتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ امید ہے کہ معلومات سے بھری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیر۔